बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। किसी और के पास अपने कारकुन को मुलाजमत दिलाने पर 3 सजाएं। महकमा पासपोर्ट ने कहा है कि कोई भी कफील अपने गैर मुल्की कारकुनान को किसी और के पास मुलाजिम नहीं रख सकता, ऐसा कानूनन जुर्म है। महकमा पासपोर्ट ने कहा है कि कोई भी शख्स अगर ऐसा करेगा उस पर 1 लाख रियाल जुर्माना और 6 माह तक कैद की सजा होगी। महकमा पासपोर्ट ने कहा है कि इलावाजी उसे 5 बरस तक इफरादी कूद की दरामद से भी महरूम कर दिया जाएगा। महकमा पासपोर्ट ने अपील की है कि इकामा, मेहनत और सरहदी सलामती कवानीन की खिलाफ वर्जी को रुकवाने के लिए मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्की ताउन करें। ताउन यह है कि जिसके इल्म में इस किस्म की कोई खिलाफ वर्जी आए वो मक्का, रियाज और अल-शर्किया रीजन्स में इसकी रिपोर्ट 911 और मुमलिकत के दीगर इलाकों में 999 पर राब्ता करके दें। नए वीजे पर आने वाले इकामा न बनने पर कफालत कैसे तब्दील कराएं। सऊदी वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी की जानिब से मुमलिकत में कानून मेहनत में काफ़ी तब्दीलियाँ की गई हैं। मामलात को किसी ताख़ीर के बगैर फौरी हल करने के लिए डिजिटल खिदमात का दायरा भी वसी करते हुए उसे हर एक की दस्तरस में दिया गया है ताकि फ़रीक़ैन के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाया जा सके। सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया कि मुमलिकत नए वीज़े पर आया था, 6 माह गुजर जाने के बावजूद कफील ने मेरा इकामा नहीं बनवाया, क्या दूसरी जगह कफालत तब्दील करा सकता हूं? सवाल के जवाब में वजारत इफरादी कुव्वत के ज़ेली इदारे किवा की जानिब से कहा गया कि इस सूरत में जबकि कारकुन को मुमलिकत आए हुए 90 दिन से ज्यादा वक्त गुजर चुका हो और कफील इकामा जारी न कराए तो कारकुन को यह हक हासिल है कि वो बराह रास्त नए कफील के पास स्पॉन्सरशिप तब्दील कर ले। वाज़ेह है कि वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद आबादी ने इंटरनेट पर किवा के उन्वान से तजर्बाती तौर पर प्लेटफार्म जारी किया है जहां ऑनलाइन खिदमात अंजाम दी जाती हैं। किवा प्लेटफार्म पर आजिर और अजीर के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाता है। इलावाज़ी लेबर मार्केट के हवाले से गैर मुल्की कारकुनों के हवाले से लेबर मार्केट के तकाज़ों को पूरा करते हुए जल्द अज जल्द मामलात को निपटाया जाता है। कि वह प्लेटफार्म पर वर्क परमिट के मुताबिक गैर मुल्की कारकुनों को मुमलिकत बुलाने के लिए वीज़ों के इजरा से लेकर कारकुनों की स्पॉन्सरशिप के मामलात भी देखे जाते हैं। कफालत की तब्दीली के हवाले से एक शख्स ने सवाल किया है कि कंपनी नताकुल अहमर यानी रेड कैटेगरी में है, इस सूरत में कफालत तब्दील की जा सकती है। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी से रुजू किया जाए जहां ऐसी कंपनियां जो वजारत के कानून नतकात के मुताबिक रेड कैटेगरी में हों, इस सूरत में वजारत इफरादी कुव्वत के जरिए कफालत तब्दील कराई जा सकती है। वाज़ेह है कि वजारत इफरादी कुव्वत के कानून के मुताबिक अगर किसी कारकुन को 3 माह तक तनख्वाह नहीं मिलती, इस सूरत में भी कारकुन वजारत इफरादी कुव्वत के मुताल्लिका शोबे से रुजू कर सकते हैं जहां इस बात के साबित होने पर कारकुन के लिए कफालत की तब्दीली के अहकामात सादिर किए जाते हैं। कारकुन को अपना दावा साबित करने के लिए अहम सबूत भी पेश करना होते हैं। मुमलिकत में कारकुनों को तनख्वाहों की अदायगी बैंक अकाउंट के जरिए की जाती है। इस सूरत में तनख्वाह न मिलने का सबूत बआसानी फराहम किया जाता है क्योंकि बैंक में तनख्वाह न आने का वाज़ेह सबूत होता है जिसे अदालत में पेश करना जरूरी होता है। सऊदी अरब में मनशियात के खिलाफ मुहिम जारी, मकामी और गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब में मनशियात के खिलाफ मुहिम वसी पैमाने पर जारी है। मनशियात की स्मगलिंग और उसकी मार्केटिंग में मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार किया जा रहा है। अल-जोफ रीजन में सिक्योरिटी फोर्स के गश्ती दस्तों ने मनशियात फरोशी में मुलव्विस 11 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। इनमें से 1 सऊदी शहरी और 10 पाकिस्तानी हैं। सबक अखबार 24 और राजल वेबसाइट के मुताबिक 11 रुकनी ग्रोह सकाका शहर में पुराने तर्ज के एक मकान को अड्डे के तौर पर इस्तेमाल रहा था जहां सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों से बचाव के लिए सीसी कैमरे भी नस्ब थे। अल-जोफ पुलिस ने कहा है कि मुल्जिमान के कब्जे से नशावर पाउडर, हशीश, ममनुआ गोलियां, लैपटॉप, आतिशी असलहा, गोला बारूद और नकदी बरामद हुई है। पुलिस ने तवज्जो दिलाई है कि मकामी शहरी और पाकिस्तानियों को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई करने के बाद मुताल्लिका इदारे के हवाले कर दिया गया है। दूसरी जानिब मदीना मुनव्वरा पुलिस ने मनशियात फरोशी पर नाइजीरिया की शहरी को गिरफ्तार कर लिया है। असीर रीजन में महकमा इंसदाद मनशियात के एहलकारों ने हशीश,
حشیش اور نشاور اشیاء کی فروخت پر 4 سعودی شہریوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کے قبضے سے اسلحہ، گولہ بارود، دیگر ممنوع اشیاء اور نقدی بھی برآمد ہوئی ہے۔ نجران ریجن کے سقام سیکٹر میں سرحدی محافظوں کے دستے نے ایتھوپیا کے ایک درانداز کو حشیش اسمگل کرتے ہوئے گرفتار کیا ہے۔ الشرقیہ ریجن میں محکمہ انسداد منشیات نے ایک سعودی شہری کو حشیش، نشاور پاؤڈر اور ممنوع گولیاں فروخت کرنے پر گرفتار کیا ہے۔ محکمہ انسداد منشیات کے اہلکاروں نے قسیم ریجن میں سوشل میڈیا کے ذریعے نشاور اشیاء کی مارکیٹنگ پر ایک سعودی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ جزان ریجن کے الدائر سیکٹر کے سرحدی محافظوں نے حشیش اسمگل کرنے کی کوشش کرنے والے ایک پاکستانی درانداز کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا ہے۔ دہشت گردی میں ملوث شہری کی سزائے موت پر عمل درآمد۔ سعودی عرب میں مشرقی ریجن میں سیکیورٹی اہلکاروں کے قتل میں حصہ لینے اور قانون کو مطلوب افراد کو پناہ دینے والے دہشت گرد کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی شہری منہال بن عبداللہ الربا نے ایک دہشت گرد گروہ میں شامل ہو کر ملک میں بدامنی پھیلانے کی کوشش کی تھی۔ دہشت گرد گروہ سیکیورٹی فورسز کی گاڑیوں پر فائرنگ، سیکیورٹی فورس کے اہلکاروں کے قتل، اسلحہ ذخیرہ کرنے جیسی سرگرمیوں میں ملوث تھا۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ اسپیشلسٹ فوجداری عدالت نے منال الربا کو مذکورہ الزامات ثابت ہو جانے پر مبینہ جرائم کا مجرم قرار دیا تھا۔ اسپیشلسٹ اپیل کورٹ اور آخر میں سپریم کورٹ نے فیصلے کی توثیق کر دی تھی۔ بعد ازاں ایوان شاہی کی جانب سے سزا پر عمل درآمد کے حکم کی منظوری کے بعد وزارت داخلہ نے منگل کے روز سزا پر عمل درآمد کر دیا۔ مہنگائی پر قابو پایا جائے، رکن شورا کی تجویز۔ سعودی ارکان شورا نے وزارت تجارت کو تاکید کی ہے کہ اشیاء صرف کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے، نرخوں میں فرق کا نوٹس لیا جائے، مارکیٹوں کے حوالے سے عوام میں پائی جانے والی تشویش کو دور کیا جائے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق ارکان شورا نے تجارتی اور سرمایہ کاری کمیٹی کی رپورٹ پر بحث کے بعد سامان تجارت اور مارکیٹوں کے حوالے سے عوام میں پائی جانے والی تشویش پر وزارت تجارت سے خفگی کا اظہار کیا ہے۔ رکن شورا انجینئر مفرح الزارانی نے تجارت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ تجارتی مراکز میں اشیاء صرف کے نرخوں میں فرق اور مہنگے نرخوں کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے مزید اقدامات کرے۔ سعودی عرب 3 براعظموں کو جوڑنے والا انٹرنیشنل ڈیجیٹل سینٹر بنے گا۔ STC گروپ کی ذیلی کمپنی سینٹر 3 اور میٹا نے جدہ اور یمبو شہروں کو دنیا کے طویل ترین سمندری کیبل سے جوڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ دونوں کمپنیاں 4 علاقوں کو کیبل سے مربوط کریں گی، جدہ اور یمبو ان میں شامل ہیں۔ یہ منصوبہ STC کی اس حکمت عملی کے عین مطابق ہے جس کے تحت سعودی عرب کو 3 براعظموں ایشیا، افریقہ اور یورپ کو جوڑنے والا انٹرنیشنل ڈیجیٹل سینٹر بنایا جا رہا ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق افریقہ کیبل 2 کی لمبائی 45,000 کلومیٹر سے زیادہ ہوگی۔ یہ دنیا کے طویل ترین سمندری کیبل میں سے ایک ہوگا۔ منصوبہ 2024 میں مکمل ہوگا جو 33 ممالک کو سمندری کیبل سسٹم سے مربوط کرے گا۔ افریقہ کیبل 2 جدہ اور یمبو شہروں کے بعد سال رواں کے دوران زبا شہر اور پھر 2024 میں الخبر شہر کو بھی مذکورہ سمندری کیبل میں شامل کر لے گا۔ افریقہ کیبل 2 خلیج عرب کے پورے علاقے کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ افریقہ پرل 2 سے کویت، قطر، بحرین، عراق، سلطنت عمان، متحدہ عرب امارات، پاکستان اور انڈیا کو بھی مربوط کر دیا جائے گا۔ علاوہ ازیں مملکت سعودی عرب کا مشرقی ساحل بھی اس کے دائرے میں ہوگا۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔